मोहतरम मेरे दोस्त जनाब नूरुल हक कादरी साहब, वफाकी वज़ीर बराए मजहबी उमूर व बैनुल मज़ाहिब हम आहंगी, मोहतरमा शनीला रुत साहिबा पार्लिमानी सेक्रेटरी, क़िबला अयाज साहब इस्लामी नज़रियाती काउंसिल के चेयरमैन, हाफिज़ ताहिर महमूद अशरफ़ी साहब, आर्च बिशप जोसेफ साहब, बिशप ऑफ पेशावर जो यहाँ तशरीफ़ लाए थे, और मोहतरम वफाकी वज़रा, मेंबरान असम्बली व सेनेट, काबिल एहतराम बिशप साहिबान, मसीही बरदरी के दोस्त और दूसरी अक़लियती बरदरियों के दोस्त, ख़वातीन व हज़रात, अस्सलाम अलैकुम। मैं समझता हूँ कि मुझे सबसे पहले तो मैं मसीही बरदरी पाकिस्तान में और दुनिया भर में उनको मुबारकबाद पेश करता हूँ। और ये जश्न जो 25 दिसंबर को मनाया जाता है, ये जश्न भी है, उसके साथ साथ इस बात का भी इयादा करने का और याद दहानी का मौका हमें मिलता है कि दुनिया को जिस चीज़ की ज़रूरत है, जिसका बार बार ज़िक्र होता है, वो हज़रत ईसा की अपनी ज़िंदगी में सबसे ज़्यादा उसका प्रचार हुआ। और जो दुनिया याद रखती है वो यही बात याद रखती है कि अमन के बहुत बड़े पैगंबर थे। और अमन के हवाले से जो ये कहते हुए गए, जो सुनीला ने मैथ्यू से कोट किया कि अगर कोई एक तमाचा एक तरफ मारे तो दूसरा गाल उसकी तरफ कर दो, इससे बड़ा अमन का पैगाम कोई नहीं हो सकता कि जुल्म, झगड़ा, लड़ाई, इससे गुरेज किया जाए और दरगुज़र किया जाए। अल्लाह ताला की बारगाह के अंदर हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक कोई मुस्कुराते हुए उठे तो किसी ने पूछा आप क्यों मुस्कुरा रहे हैं? तो उन्होंने कहा जी फ़रिश्ता जो है मुझे जन्नत की दर्जे दिखा रहा था। तो सबसे पहला दर्जा ऐसा था जो लोगों ने अपना हिसाब कराया, और उससे बेहतर जो दर्जा था जन्नत का वो था जिन लोगों ने दरगुज़र किया एक दूसरे को, जिन्होंने माफ़ किया। और यही हज़रत ईसा का सबसे बड़ा पैगाम है। और मैं समझता हूँ कि दुनिया को इस पैगाम की इस वक्त सबसे ज़्यादा ज़रूरत है। जिस नबी ने अमन की इतनी बात की, उस नबी की उम्मत के अंदर और मेरे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अंदर जो आखिरी नबी और जिनका पैगाम भी अमन का, दूसरों के साथ रहम का, और उस दुनिया के अंदर जो जुल्म और ज़्यादती हो रही है, वो तमाशा मेरी और आपकी नज़रों के सामने बिल्कुल आया है, खुला हुआ है। जंगें हो रही हैं, क़िताल हो रहा है, औरतों के ऊपर जुल्म, बच्चों के ऊपर जुल्म। और मुझे बड़ी खुशी है ये कहते हुए कि जहाँ तक चर्च का ताल्लुक़ है, चाहे वो कॉप्टिक चर्च हो मिस्र से, या रशियन ऑर्थोडॉक्स चर्च हो, या प्रोटेस्टेंट चर्च हो, या कैथोलिक चर्च हो, तो सब ने जुल्म के एतबार से और जंगों के एतबार से हर चीज़ की नफ़ी करने की कोशिश की है। सिर्फ यही नहीं, पोप ने पिछले दिनों ये कहा कि ये बहरिया रोम यानी मेडिटरेनियन जो है ये ग्रेवयार्ड बन गया है रेफ्यूजीज़ का। वो मुसलसल लोगों को ये कह रहे हैं कि जुल्म और ज़्यादती की वजह से जो लोग भाग रहे हैं उनको पनाह दो, क्योंकि हज़रत ईसा का यही पैगाम था। और वो बार बार अपनी क्रिश्चियन दुनिया को भी समझा रहे हैं, सारी दुनिया के लिए पैगाम है, बार बार ये समझा रहे हैं कि अमन पैदा करो। और मैं समझता हूँ कि इस मौके पर मैं जब ये बात आपसे कर रहा हूँ तो मैं हज़रत ईसा के अक़वाल को अगर देखूँ तो मैथ्यू के अंदर भी है कि जी कि अल्लाह के मांगो तो तुम्हें मिल जाएगा, तलाश करो तो तुम्हें मिल जाएगा, दरवाज़ा खटखटाओ तो दरवाज़ा खुल जाएगा। इसलिए कि ज़िंदगी के अंदर अमन की खातिर और अपनी कोशिशों के अंदर अल्लाह से अगर राब्ता रखोगे तो अल्लाह से उस राब्ते का नतीजा भी मिलेगा। और फिर एक बहुत बड़ी बात हज़रत ईसा ही ने फरमाई, और कितना अच्छा मौका है कि वो सारी बातें जो मज़ाहिब के अंदर, इब्राहिमिक ट्रेडिशन के अंदर हमें सब मिली, वो हज़रत ईसा के अक़वाल के अंदर भी आपको मिल जाएगी। कि ल्यूक में हज़रत ईसा फरमाते हैं कि डू अनटू अदर्स व्हाट यू वांट देम टू डू अनटू यू, कि तुम दूसरों के साथ वो करो
جو تم تیار ہو اپنے اوپر سہنے کے لیے۔ اس سے اچھی کیا مثال ہوگی دنیا کے اندر قانون سازی کے حوالے سے، یا معاشرے کی ان کیفیات کے حوالے سے جس کا ذکر بھی آپ نے کیا، اور جس کا ہم شرمندہ ہو جاتے ہیں جب سیالکوٹ کا اس معنی کر کے ذکر آتا ہے۔ بلکہ پچھلے دنوں جمعے کے واعظ میں ہمارے امام صاحب نے ایک واقعہ سنایا، اور بڑا اہم ہے کہ میں آپ کو بتاؤں کہ ایک شخص تھا جس کے پاس کوئی ڈیلیگیشن جا رہا تھا حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا، کہ زکوٰۃ اکٹھا کرنے کے لیے۔ تو جو ڈیلیگیشن وہاں جا رہا تھا وہ وہاں گیا اور وہاں سے واپس آ گیا، یہ سمجھ کر کہ شاید وہاں ہتھیار موجود تھے، شاید وہاں لوگ مجھ پر حملہ کرنے کے لیے تیار تھے۔ تو حضور نے ایک آپشنل بات پتہ کی تو پتہ چلا کہ ایسی کیفیت نہیں تھی، تو امن کی بات کی۔ پھر ایک ڈیلیگیشن جب زکوٰۃ لینے جا رہا تھا تو وہاں پر انہوں نے یہ بھی کہا کہ ایک آدمی ہے، دو آدمی ایسے ہیں جو اسلام دشمنی کی ہے، جنہوں نے بغاوت کی ہے ریاست کے ساتھ۔ تو ایک دن رات کو انہوں نے کہا کہ انہوں نے تو اتنا ظلم کیا ہے کہ ان کو جلا دینا۔ جب ڈیلیگیشن جانے لگا تو انہوں نے بلایا پھر سپاہ سالار کو، اور اس کو کہا کہ دیکھو ایسا مت کرنا، میں نے یہ کہہ دیا تھا، یہ جلانا اللہ کی ذات ہی وہ سزا دے سکتی ہے جہنم میں، انسان کے لیے وہ سزا دینے کا انسان کے بس میں نہیں ہونا چاہیے، اور روک دیا اس کیفیت سے۔ تو سیالکوٹ کے اندر جو واقعہ ہوا وہ ہمیں یاد دلاتا ہے کہ میرے نبی کے پیروکاروں نے میرے نبی کی زندگی کے سے بھی وہ سیکھا نہیں جو میرے نبی کہہ کر گئے۔ تو لہٰذا امن اور آشتی کا پیغام جو ہر انداز سے، اور میں سمجھتا ہوں کہ تو مجھے تو فخر ہے، ان بہت سارے نام جیسے آپ نے کہا سارے نام نہیں لیے جا سکتے، بہت فخر ہے مجھے اس بات پر، جسٹس A.R. کورنیلیس جیسے بڑے بڑے لوگ پاکستان کے اندر پیدا ہوئے جو مسیحی برادری سے جن کا تعلق تھا، مگر یہ کہ وہ پاکستان کی خدمت میں اتنا بڑا نام انہوں نے پیدا کیا۔ کل کی فکر مت کرو، حضرت عیسیٰ نے کہا، کل کی فکر مت کرو، کل خود اپنی فکر کرے گا۔ ہم یہاں زندگی بھر ہر ایک پیسہ جوڑتے رہتے ہیں، چھینتے رہتے ہیں، چوری کرتے رہتے ہیں، اور اللہ تعالیٰ سے محبت کرو۔ فرماتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ سے محبت کرو اپنے دل سے، اپنی روح سے اور اپنے دماغ سے۔ اللہ کے ساتھ جب محبت کا رشتہ قائم کرو گے تو دنیا کے اندر پھر امن اور آشتی نظر آئے گی۔ میں سمجھتا ہوں کہ میں نے بائبل کو پڑھا جب میں ادیان کو دیکھ رہا تھا، اور ہندو مذہب کی کتابیں پڑھیں، بدھسٹ مذہب کی بھی پڑھی، مگر مجھے بڑا مزہ آیا بائبل کے اندر۔ فقہا یہ کہتے ہیں کہ بائبل کے اندر جہاں پر یہ گفتگو ہے کہ اللہ تعالیٰ نے حضرت عیسیٰ سے یہ بات کی، حضرت عیسیٰ نے اللہ سے یہ درخواست کی، تو وہ تقریباً ویری ویل ریپروڈیوسڈ ہیں۔ اور یہ کہ میرے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک بہت بڑا زندگی کا ارشاد ہے، کہ ارشاد بھی ہے اپنی زندگی جس طرح انداز سے گزاری، انہوں نے کہا دنیا پر قدم ہلکا رکھو، غرور کے ساتھ مت رکھو، اور ان کی زندگی بھی اس بات کی عکاسی کرتی ہے۔ تو حضرت عیسیٰ نے بھی یہی فرمایا، انہوں نے کہا کہ جو لوگ اپنے آپ کو ایگزالٹ کرتے ہیں یا اپنے آپ کو دنیا میں بلند کرتے ہیں، دوسروں کو نیچا دکھاتے ہیں، وہ اللہ کے یہاں نیچے ہو جائیں گے، اور جو لوگ انکساری کے ساتھ دنیا میں رہے ہیں تو وہ اللہ کے ہاں وہ بڑے ہوں گے، اور اللہ ان کو اس طرح سے نوازے گا۔ تو میں سمجھتا ہوں یہ چند باتیں میں اس وجہ سے کرنا چاہتا تھا کہ بہت کچھ ہے۔ واقعہ یہ بھی ہے کہ حضرت عیسیٰ سے کسی نے پوچھا کہ اگر ثواب کے 10 حصے ہوں تو آپ بتائیے سب سے زیادہ کس میں ملے گا؟ اور یہ ہم جیسے لوگوں کے لیے بھی بہت صحیح ہے۔ حضرت عیسیٰ نے فرمایا کہ 9 ثواب جو ہیں 10 میں سے وہ خاموشی کے لیے ہیں۔ تو لہٰذا میں اس بات کے ساتھ اپنی گفتگو کو ختم کرتا ہوں۔ شکریہ لیڈیز اینڈ جینٹلمین، میری کرسمس، آپ سب لوگوں کو خوشیاں مبارک ہوں، اور اس نیت کے ساتھ کہ دنیا کے اندر امن کی جتنی ضرورت ہے تو وہ حضرت عیسیٰ کا پیغام، میرے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا پیغام، اس کو امپلیمنٹ کرنا بے انتہا ضروری۔ السلام علیکم خواتین و حضرات۔
सदर मुमलिकत डॉक्टर आरिफ अलवी क्रिसमस की तकरीब से खिताब कर रहे थे। उन्होंने कहा कि मसीही बरादरी को क्रिसमस पर मुबारकबाद देता हूँ। हजरत ईसा ने अमन का पैगाम इंसानियत तक पहुँचाया और पोप ने भी जंग और जुल्म के खिलाफ आवाज़ बुलंद की है। सदर मुमलिकत का कहना था कि हजरत ईसा का फरमान है, कल की फिक्र ना करो, अल्लाह से मोहब्बत करो। सदर मुमलिकत ने मसीही बरादरी को क्रिसमस के मौके पर मुबारकबाद दी है, उनकी खुशियों में शरीक हैं। उन्होंने कहा है कि हजरत ईसा ने अमन का पैगाम पूरी इंसानियत तक पहुंचाया है। पोप ने भी जंग और जुल्म के खिलाफ आवाज़ बुलंद की है। मसीही बरादरी से दिल का रिश्ता है। इसके अलावा उनका कहना था कि हजरत ईसा का फरमान है, कल की फिक्र ना करो, अल्लाह ताला से मोहब्बत करो और अल्लाह ताला पर भरोसा रखो। और ये मनाजिर आपकी स्क्रीन पर इस वक्त सदर मुमलिकत डॉक्टर आरिफ अलवी केक काट रहे हैं। क्रिसमस के मौके पर केक भी काट रहे हैं और वज़ीर मजहबी उमूर पीर नूरुल हक कादरी भी उनके हमरा मौजूद हैं। मजहबी हम आहंगी की मिसाल, इस वक्त केक काटा जा रहा है। सदर मुमलिकत डॉक्टर आरिफ अलवी क्रिसमस के सिलसिले में तकरीब में मौजूद हैं और केक काटने के मनाजिर भी आपने मुलाहिजा किए। पाकिस्तान टेलीविजन न्यूज़ से फिल वक्त इतना ही।